In view of the above discussion and in the light of available record, no ground for grant of post-arrest bail is made out. Consequently, the instant petition is hereby dismissed. नाज़रीन अगर हम नोटिस आ चुका है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से एक बड़ा फैसला किया गया है सेशन कोर्ट की जानिब से दोबारा से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की बेल यानी जमानत दूसरी मर्तबा भी सेशन कोर्ट ने खारिज कर दी। जी हाँ नाज़रीन, उनके चाहने वालों के लिए ये बुरी खबर होगी और जाहिर है कि एक गम का पहाड़ भी टूटा होगा उनके स्टूडेंट्स पे, उनके चाहने वालों पे। जो उनके चाहने वाले हैं, मैं बड़े अफसोस से कह रहा हूँ, क्योंकि ये हालात बड़े नासाजगार होते चले जा रहे हैं उनके हवाले से। तो हालात को इंजीनियर साहब के हक में नहीं है, लेकिन ये कि मैं आपको बता दूं कि अब ये मेरे ख्याल से लंबा चलने वाला है प्रोसेस और कुछ भी हो सकते हैं, एज पर लॉ कुछ भी हो सकते हैं, ये जरा समझिए। अहमद नसीर ऑफिशियल की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैहि ली खमसतुन उतफी बिहा हर्रल वबा अल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तज़ा व अबनाहुमा वल फातिमा। डॉक्टर अहमद नसीर आपकी खिदमत में एक मर्तबा से फिर आपको आपके अपने ही डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता है। पीर का दिन है, 17 नवंबर है और साल है 2025। नाज़रीन कराम, आपको कुछ हकायक मैंने बताने हैं और बहुत आहिस्तगी के साथ मैं आपकी खिदमत में कुछ हकायक रखना चाहता हूँ। खुदारा इन हकायक को समझने की जरा कोशिश कीजिएगा। आप जानते हैं कि 12 तारीख को इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का मुकदमा लगा हुआ था जनाब मोअज़्ज़िज़ जस्टिस तारिक अयूब साहब की अदालत में। अब उन्होंने फैसला सुनाना था, लेकिन स्ट्राइक के बायस, हड़ताल के बायस चूंकि कचहरी में धमाका हुआ था, एक इंतहाई दिलदोज़ और दिलसोज वाक़या पेश आया था, उसके बायस इस फैसले को 14 तारीख पर डाल दिया गया, रख दिया गया। अब 14 तारीख को मोअज़्ज़िज़ जज साहब ने दोनों पार्टीज के आर्गूमेंट्स सुने। आर्गूमेंट्स सुनने के बाद उन्होंने अपना फैसला महफूज किया और ऐलान किया कि फैसला कल यानी 15 नवंबर को सुनाया जाएगा, यानी हफ्ते को। अब 15 नवंबर को रात तक दोनों पार्टीज इंतजार करते रहे और अदालत के बाहर खड़े रहे कि भाई कोई ना कोई फैसला आएगा। 15 नवंबर की शब रात को एक फैसला आता है जो कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हक में नहीं होता, यानी दूसरी मर्तबा भी सेशन कोर्ट से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत को खारिज कर दिया जाता है। ये खबरें गर्दिश करने लगती हैं, लेकिन हमने अपने जराए से मालूम करने की कोशिश की। हमें ये खबरें मौसूल हो रही थी कि जमानत फिर से खारिज हो चुकी है, लेकिन जाहिर है कि जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की लीगल टीम है उनकी जानिब से कोई हमको इस तरह से खबर नहीं दी जा रही थी कि हम आपकी खिदमत में कोई खबर रखें, जब भी हमने उस शब व्लॉग भी आपकी खिदमत में नहीं रखा। अब नाज़रीन करा, हमने कल आपको बताया कि अगर हम ऑनलाइन गूगल पर देखें पंजाब जुडिशियल मैनेजमेंट सिस्टम और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के मुकदमे के हवाले से इंदिराज करें, जैसे हमने आपको कल करके दिखाया, उस पर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की बेल के हवाले से अभी कोई अपडेट नहीं हुई, यानी ये कि उस वक्त तक पेंडिंग लिखा रहा था, यानी कि अभी फैसला नहीं किया गया, होल्ड पर है। जबकि दूसरी पार्टी हुमैर अली कादरी साहब, ऑनरेबल नासिर मिन्हाज साहब ये कहते रहे कि भाई बेल खारिज हो चुकी है दूसरी मर्तबा भी। अब मैंने कल के भी लोग में भी कहा कि भाई अगर कोई पार्टी ये कह रही है कि बेल खारिज हो चुकी है तो वो पार्टी बेवकूफ नहीं है। जाहिर है कि उनके पास कुछ हकायक हैं, कुछ रियलिटीज हैं। उन्होंने फैसला सुन लिया मोअज़्ज़िज़ साहब का, जब भी तो वो कह रहे हैं, वरना वो ऑन एयर क्यों कहेंगे, वीडियोस बनाकर क्यों कहेंगे, मुबारकबाद वसूल क्यों करेंगे। तो उनके पास कुछ हकायक थे, जब भी उन्होंने कह दिया कि बेल खारिज हो चुकी है। लेकिन फिर भी चूंकि मेरा राबिता नहीं हो पा रहा था कायम जनाब हाफिज तारिक अयूबी साहब से, और उनकी जानिब से जब राबिता हुआ भी तो उन्होंने यही कहा कि भाई हम नोटिस आने के बाद इंतजार करेंगे। तो नाज़रीन अगर हम नोटिस आ चुका है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से एक बड़ा फैसला किया गया है सेशन कोर्ट की जानिब से दोबारा से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की बेल यानी जमानत दूसरी मर्तबा भी सेशन कोर्ट ने खारिज कर दी। जी हाँ नाज़रीन, उनके चाहने वालों के लिए ये बुरी खबर होगी और जाहिर है कि एक गम का पहाड़ भी टूटा होगा उनके स्टूडेंट्स पे, उनके चाहने वालों पे। लेकिन बतौर साफ़ी मेरा काम है कि आपको हकीकी खबर आपकी खिदमत पे रखना। डिसमिस्ड हो चुकी है बेल, यानी डिसमिसल मैं जानता था कि हो चुकी है, क्योंकि नासिर मिन्हाज साहब भी वीडियोस बना चुके थे, अपने वॉल पर लगा चुके थे, हुमैर अली कादरी साहब भी स्टेटस लगा चुके थे, मुझको भी बता चुके थे। लेकिन फिर भी मैं आपको व्लॉग करके बता सकता था, क्योंकि बतौर साफ़ी मेरा काम है दोनों पार्टी की राय आपके सामने रखना कि भाई एक पार्टी ये समझती है, एक पार्टी ये समझती है। अब क्योंकि एक पार्टी ये क्लेम कर रही थी बेल खारिज हो चुकी है, अब बेल खारिज के हवाले से कोई झूठ तो नहीं बांध सकता किसी इदारे पर, मादला अदालतों पर नहीं हो सकता। अगर उन्होंने फैसला सुना जब भी तो वो कह रहे थे बेल खारिज हो चुकी है, लेकिन चूंकि ऑनरेबल जनाब हाफिज तारिक अयूबी साहब ये फरमा रहे थे कि भाई अभी कोई रिटन फॉर्म में हमारे पास कुछ आएगा तो हम इसको
اعلان کریں گے, اناؤنس کریں گے. تو ناظرین کرام ریٹرن فارم میں آ چکا ہے. میں آپ کو بتا دوں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی بیل دوسری مرتبہ بھی سیشن کورٹ کی طرف سے خارج کر دی گئی ہے. اب یہ میں آپ کو پوائنٹ نمبر 11 آپ کی اسکرین پر بھی رکھ رہا ہوں, جو کہ مجھ کو میرے قاضی صاحب نے بھیجے. یہ ذرا دیکھ لیجئے. In view of the above discussion and in the light of available record, no ground for grant of post-arrest bail is made out. Consequently, the instant petition is hereby dismissed. File be consigned to the record room after due to completion and necessary compliance. Announced. یہ 15 تاریخ لکھی ہوئی ہے, محمد طارق ایوب لکھے ہوئے جو کہ ایڈیشنل سیشن جج ہیں راولپنڈی. اب تاریخ لکھی ہوئی ہے, یہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں ناظرین کرام. یہ وہ حقائق ہے جو میں نے آپ کو بتا دیے. یہ حقائق میں آپ کو 14 تاریخ کی شب بھی بتا سکتا تھا, لیکن چونکہ حافظ ظاہر ایوبی صاحب کی جانب سے خاموشی تھی اور ان کی جانب سے ابھی مجھ کو کچھ بتایا نہیں گیا تھا. ہو سکتا ہے وہ اپنے ظاہر کے لیگل معاملات میں مصروف ہوں, تو یہ مناسب نہیں ہے کہ میں دوسری پارٹی کی رائے نہ لوں اور ان کا ظاہر کے موقف نہ لوں اور آپ کی خدمت میں ایک طرفہ موقف چلا دوں. تو یہ مناسب نہیں تھا, یہ صحافتی تقاضوں پر میرے پورا نہیں اترتا. تو اس لیے میں نے چاہا کہ بھائی جو ہو چکا وہ ہو چکا, لیکن میں اب کی بات کر رہا ہوں چونکہ میں دونوں پارٹیز کی بات کر رہا ہوں. تو میں نے آپ کو حقیقی سچی خبر دینی ہے. اب ناظرین کرام بیل خارج ہو چکی ہے دوسری مرتبہ بھی. اب کچھ مزید آپ کو میں حقائق بتانا چاہتا ہوں. انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے لیے اب مستقبل میں بھی مبینہ طور پر مشکلات دکھائی دے رہی ہیں. آنے والے ولاگز میں آپ کو کچھ حقائق بتاؤں گا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی مشکلات کے بڑھنے کے حوالے سے, اور انتہائی وہ حقیقت پر مبنی حقائق ہونے والے ہیں. حقیقت پر مبنی حقائق, یہ ذرا جملہ سمجھیے, حقیقت پر مبنی حقائق. یہ وہ حقائق ہوں گے جو میرے خیال سے ابھی تک میں ہی آپ کی خدمت میں رکھوں گا, کیونکہ میرا کام ہوتا ہے کہ میں آپ کی خدمت میں وہی سچی خبر رکھوں جو انتہائی چھان بین کر کے میں حقیقتوں کے تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کی خدمت میں وہی حقائق رکھوں جو واقعتاً خبر ہو اور اس کو کوئی چیلنج بھی نہ کر سکے. ٹھیک ہے, تو الحمدللہ میں نے پہلے بھی یہی کیا, اب بھی میں یہی کروں گا. اب جو میں آج ہی دوسرا ولاگ آپ کی خدمت میں رکھنے والا ہوں, اس ولاگ میں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی بڑھتی ہوئی مشکلات پر ایک نظر ڈالیں گے اور مستقبل میں کیا ہونے جا رہا ہے یا کیا ہونے والا ہے اس پر بات کریں گے. جو ان کے چاہنے والے ہیں, میں بڑے افسوس سے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ حالات بڑے ناسازگار ہوتے چلے جا رہے ہیں ان کے حوالے سے. تو حالات کو انجینئر صاحب کے حق میں نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فضل کرم رحم کے معاملات فرمائے, لیکن یہ کہ میں آپ کو بتا دوں کہ اب یہ میرے خیال سے لمبا چلنے والا ہے پروسیس, اور کچھ بھی ہو سکتے ہیں ایز پر لا, کچھ بھی ہو سکتے ہیں. یہ ذرا سمجھیے ناظرین کرام, میرا مقصد جو ان کے اسٹوڈنٹس ہیں, ان کے جو چاہنے والے ہیں, ان کے محبت کرنے والے ہیں, ان کو غمگین کرنا یا مایوس کرنا یا نا امیدی دکھلانا نہیں ہے, بلکہ وہ حقائق آپ کی خدمت میں رکھنا ہے جو کہ صحافتی تقاضوں پر پورا اتر کر میں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں. یہ حقائق ہیں جو میں آپ کی خدمت میں رکھ چکا ہوں. آپ ہمارے اگلے ولاگ کا انتظار کیجیے. اجازت دیجیے, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئکن کے بٹن کو پریس کرنا ہرگز تاکہ آپ ہماری لیٹسٹ اپڈیٹ سے محظوظ ہو سکے. ولاگ کو پیش کرنے کے دوران کوئی غلطی یا سہو ہو گئی تو اللہ کے حضور توبہ طلبگار ہوں اور معافی کا خواستگار ہوں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. احمد نصیر آفیشیل کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹس مل سکیں.